अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आज मैं फिर हाज़िर हुई हूँ नेक्स्ट प्रोमो जान निसार, जो आज सबकी दिलों की धड़कन बना हुआ है और सबकी आंखों को इंतज़ार है कि इसका नेक्स्ट प्रोमो क्या है। तो आज हम आपके साथ उस नेक्स्ट प्रोमो इसकी शेयर करेंगे। जैसा कि आपने देखा, नौशेरवा को जहर खिला दिया है। जहर खिलाने वाली कशमाला है और इल्ज़ाम उसने दुआ पे लगा दिया है, लेकिन उसके मुंह से जहर खिलाने के टाइम एक ही अल्फाज निकल रहे हैं कि इसने कोई जहरीली चीज़ खा ली है जिसकी वजह से ये सब कुछ हो गया है। और उसने वो अनजाने में वो बातें मुंह से निकाली है, लेकिन जाफ़र ने ये बातें नोट की हैं कि कशमाला को कैसे पता कि उसने ये नशीली चीज़ें खा ली है और वो इस तरह की उसकी हालत हो गई है कोई जहरीली चीज़ खाने की वजह से। जाफ़र इस बात को नोट करता है, लेकिन उसके अल्फाज मुंह पे नहीं आ पा रहे थे। जाफ़र सबूत पे सबूत इकट्ठे कर रहा था ताकि नौशेरवा साहब, उसका साईं होश में आए और वह सारे सबूत इकट्ठे करके उसे दिखाए। उसने पहले भी कशमाला की और सरफराज की अब आपस में मिलते हुए पैसे एक दूसरे को देते हुए वीडियोस बनाई हैं। और उसने एक और बात नोट की। अब वो सारी बातों को नोट कर रहा था, लेकिन मुंह से कुछ कह नहीं पा रहा था। वहाँ दुआ बीबी को अम्मा साईं और बाबा साईं ने घर से निकाल दिया। जैसा कि आपने देखा नेक्स्ट एपिसोड आने वाली प्रोमो एपिसोड में, उन्हें घर से निकाल दिया, दुआ को ज़लीलो ख्वार कर दिया। वहाँ पर कशमाला ने हॉस्पिटल जाकर नौशेरवा के हाथों से डॉक्टर ने जब बताया कि उसके बचने की नौशेरवा की कोई उम्मीद नहीं, तो कशमाला ने फिर अपने शातिर दिमाग, लोमड़ी दिमाग को फिर घुमाया और उसने कहा ये तो अब मरने वाला है। चलो, दुआ से भी जान छूटी और साईं साहब से भी जान छूटी। उसने एक तीर से दो निशाने किए। वो बड़ी खुश थी अपने इस शातिर दिमाग की साजिश से। फिर उसके दिमाग में एक और शैतानी खेल आया कि क्यों ना नौशेरवा के मरने से पहले ज़मीन जायदाद सब कुछ अपने नाम करवा लूँ, अपने बच्चों का मुस्तकबिल क्यों ना बनवा लूँ, फिर मैं नई शादी करूँगी। इसी खुशी में उसने नौशेरवा के हाथों से अंगूठा लगाने की कोशिश की, लेकिन नौशेरवा भी थोड़ा होश में था और थोड़ी सी उसने आंखें खोली। जैसे उसने आंखें खोली तो देखा उसने इस तरह अंगूठा हाथों पे लगाने की कोशिश की और उसने वो अंगूठा नहीं लगाया उसके पेपर्स पे। और एक दफ़ा फिर नौशेरवा कशमाला इस साजिश से बच गई। जैसे नौशेरवा होश में आता है तो वो कशमाला को देखता है बड़े गुस्से की नज़र से। कशमाला जब देखती है कि नौशेरवा मुझे गुस्से की नज़र से देख रहा है और डॉक्टरों ने भी बता दिया है कि नौशेरवा अब खतरे की जान से बच गया है, उसकी जान वापस लौट आई है, तो आखिर भी वो फिर परेशान हो जाती है। वो वही ड्रामा अपना रचाती है, चवलाक लोमड़ी की तरह जाती है अपने नौशेरवा साहब के पास। नौशेरवा उसे बड़ी गुस्सों से देखता है, गुस्से भरी नज़रों से देखता है। फिर वो समझती है कि क्या वजह ये मुझे इस तरह वापस इसके याददाश्त लौट आई है, मुझे उसी गुस्से से देख रहा है, इसकी मेहरबानी है, कुछ दिनों की थी, अब तो मैंने रास्ते का कांटा, दुआ भी हट गई है, फिर इसे दम किस बात का गुस्सा आ रहा है। लेकिन वो ये समझ ना पाई अपने शातिर दिमाग से कि उसे होश में आ गया था जब वो अंगूठा लगवा रही थी। उसे समझ आ गई थी कि मुझसे ये ज़मीन जायदाद के पेपरों पे अंगूठा लगवाने की इसने कोशिश की है। अम्मा साईं, बाबा साईं बहुत रोते हैं और वो अब नौशेरवा साहब से मिलने के लिए जाते हैं। नौशेरवा थोड़ा सा होश में आता है। होश में आते सबसे पहले जाफ़र से मुलाकात करता है, किसी से वो मुलाकात नहीं करता। जाफ़र से जब वो मिलता है तो जाफ़र सारी स्टोरी बनाता है कि सरफराज साहब आपने बड़ी गलती की, साईं साहब आपने बड़ी गलती की है दुआ बीबी के साथ। दुआ बीबी ने ये सब कुछ नहीं किया। इस सारे खेल के पीछे कशमाला थी। कशमाला ने अब भी बहुत गलत कर दिया आपके हॉस्पिटल दाखिल होने के बाद भी और आपके हॉस्पिटल से पहले भी। कशमाला बीबी पूरे घर में जाल और फसादार उसने डाला है। आपकी ज़िंदगी शादी से लेकर अब तक सारे फसादात की जड़ कशमाला ही है। वो सारी बातें बताता है कि इस तरह सरफराज और कशमाला दोनों किस तरह से मिलते हैं, नोटों भरा बैग देते हैं। कशमाला ने सरफराज को हायर किया था दुआ को आपकी ज़िंदगी से निकालने के लिए, और वो बहुत दुआ से सरफराज साईं सुनकर बहुत हैरान होता है सरफराज के ये क्या कर दिया। फिर वो सबूत दिखाता है जो उसने मोबाइल में तस्वीरें खींची थी, वीडियो बनाई थी कशमाला की और सरफराज की दोनों की मिलके। वो वीडियो दिखाता है कि ये देखें, ये कशमाला ने हायर किया था सरफराज को, उसे नोटों का भरा हुआ बैग दिया। ये बैग इसलिए था ताकि दुआ को आपकी ज़िंदगी से निकाल दे। उस पर इल्ज़ामात इस तरह लगा कर, और आपको जहर देने वाली दुआ बीबी नहीं थी साईं, आपको जहर देने वाली कशमाला थी। कशमाला की सारी साजिश थी यहाँ पे उसे निकालने की। उसके आप खुद देखे जब आपने वो खाना खाया था तो किसी को क्या पता था। कशमाला के मुंह में ही सिर्फ वो अल्फाज थे कि साईं को दुआ ने जहर दे दिया, साईं को दुआ ने जहर दे दिया। कशमाला को कैसे पता था कि दुआ ने जहर दे दिया, खाने में जहर है। कशमाला को कैसे पता था। दुआ तो बेचारी सिर्फ आपकी मोहब्बत में परेशान थी और वो रो रही गिर गिरा रही थी। यहाँ तक हॉस्पिटल में भी किसी ने उसे मिलने नहीं दिया और अम्मा साईं और बाबा साईं ने उसे घर से निकाल दिया। ये सारी बातें सुनकर
اپنے آپ کو وہ بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے، اپنے آپ کو کوستا ہے کہ یہ میں نے کیا کر دیا، میں ایک بار پھر دعا کو سمجھنے میں ناجان ہو گیا۔ جعفر بتاتا ہے کہ سائیں ایک اور بھی غضب ٹوٹ پڑا ہے دعا پہ، نہ صرف اس پہ یہ الزامات کی بارش کشمالہ نے کی ہے، کشمالہ نے اماں سائیں اور بابا سائیں کو بھی شہر سے بلا لیا ہے اور بلا کر اس نے ساری جھوٹی سٹوریاں اماں سائیں اور بابا سائیں کو سنائی ہیں اور کہا ہے کہ اس نے زہر دیا آپ کو۔ اسی چکروں میں اس نے کشمالہ نے دعا کے گھر میں جا کر پولیس کی پوری ساری ٹیم لے کر دعا کو وہاں ذلیل و رسوا کی ہے اس کے گھر والوں کو، کہ میرے سر کے تاج کو انہوں نے زہر دی ہے، اور جبکہ ساری سازش خود کی ہے۔ سرفراز صاحب یہ سن کر بڑے حیران ہوتے ہیں کہ یہ کیا، پھر اس نے اب دعا اس ٹائم کہاں پر ہے؟ سرفراز بکلاتے ہوئے پوچھتا ہے، اور وہ بتاتا ہے جعفر کہ دعا کو اس نے اریسٹ کروا دیا ہے کشمالہ نے آپ کو زہر دینے کے الزام میں، اور اپنے آپ کو وہ بہت کوستا ہے سرفراز، یہ کیا میرے آنکھوں کے نیچے، میری ناک کے نیچے یہ سب کچھ ہوتا رہا اور مجھے اس بات کی خبر تک نہیں ہونے دی۔ آخر اس ڈرامے میں سب سے زیادہ ٹویسٹ لانے والا کون ہے؟ ہیرو کا کردار کس نے ادا کیا ہے؟ جعفر۔ ہاں جی، جعفر ہی ہے جس نے دعا کو اس نئے موڑ پہ لا کر اپنی خوشیاں واپس دلائی۔ وہ جعفر کو کہتا ہے سرفراز ہاسپٹل میں ابھی اسی ٹائم وہاں کے انسپیکٹر کو فون کر کے بتاؤ کہ کوئی کسی قسم کی ایف آئی آر نہیں کاٹنی اور اسے فل پروٹوکول دی جائے، دعا کو کسی قسم کا اس کا جسمانی ریمانڈ یا کسی قسم کا بیان اسے نہ لیا جائے، وہاں پہ اسے جاؤ۔ یہ فون کروا کر اٹھتا ہے اور جہاں پہ جا کر دعا کو اس کے گھر جا کے ملنے کے لیے جاتا ہے، اس کے آگے ہاتھ جوڑتا ہے، روتا ہے، گڑ گڑاتا ہے کہ مجھ سے یہ بہت بڑی غلطی ہو گئی، لیکن دعا کہتی ہے کہ نہیں سائیں، آپ نے یہ غلطی نہیں کی، آپ نے صرف میرا اعتبار ختم کیا ہے، مجھ پہ اعتبار نہیں کیا، میرے اوپر جو ظلم ستم ڈھائے گئے ہیں، یہاں تک میرے بچے کو بھی آپ نے، جو میری زندگی کی پہلی خوشی مجھے ملی تھی آپ کے ساتھ، آپ کی زندگی میں آنے کے بعد میری پہلی خوشی پہ آپ نے اتنے الزام لگائے، وہ الزام مجھ سے برداشت نہیں ہوتا کہ آپ میرے بچے کو آپ نے کسی اور کا نام دیا۔ سائیں یہ بڑا غلط کیا ہے، میں ہر چیز کے لیے تیار تھی، آپ کو ہر طرح معاف کر سکتی تھی، لیکن آپ نے جو میرے بچے پہ الزام دیا یہ مجھ سے معاف نہیں ہوتا۔ بہت روتا بھی ہے، گڑ گڑاتا بھی ہے سرفراز، اور اپنی کشمالہ اپنی سازشوں میں کیسے کامیاب ہو گئی، وہ اپنے آپ کو اس تکلیف سے بہت زیادہ دوچار ہوتا ہے، روت کے اسے مناتا ہے۔ پھر دیکھیں اب آنے والی قسطوں میں آپ کو ہم اور کیا کیا دکھاتے ہیں۔ دعا کے خلاف اب کشمالہ ہو گئی ناکام، اپنی ہی سازش اس پہ بھاری پڑ جائے گی، کشمالہ کے پاس آئے گا واپس گھر میں، کشمالہ کو اسی طرح دھکے دے کر گھر سے نکالے گا جس طریقہ سے کشمالہ نے دعا پہ یہ سارے ظلم ستم کیے، اسے گھر سے نکالا، اس سے بھی زیادہ ذلیل و خوار کرے گا، نہ صرف ذلیل و خوار کرے گا بلکہ اپنی زندگی سے کیا، اپنے گھر سے کیا، اپنی زندگی سے بھی نکال دے گا، اسے طلاق ڈائریکٹ دے کر یہاں سے نکال دے گا۔ اماں سائیں بابا سائیں کو ساری سٹوری بتائے گا کہ کشمالہ ہی تھی میری زندگی میں زہر کھولنے والی، مجھے زہر کھلانے والی دعا نہیں بابا سائیں، مجھے زہر کھلانے والی دعا نہیں تھی، مجھے زہر کھلانے والی کشمالہ تھی، میری زندگی میں زہر گھولنے والی کشمالہ ہے، میرے بچے کو غلط قرار دیا اماں سائیں، میرے بچے کا باپ جو تھا وہ میں تھا، لیکن کشمالہ نے ہماری زندگی میں زہر کیا، انسپیکٹر صاحب اسے گرفتار کر لیں اور اسے لے جائیں یہاں پر۔ اسے 3 طلاق دے کر اس شاطر دماغ لومڑی کو گھر سے نکال دیتا ہے۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دے، نیکسٹ ایپیسوڈ، نیکسٹ پرومو ہم آپ کے ساتھ انشاءاللہ بہت جلد شیئر کریں گے۔ ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، ہمارے چینل پہ جو نیو آئے ہیں وہ بھی میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اجازت دے، اوکے جی، تھینک یو، اللہ حافظ۔